बादशाह वो कौन है, मेहरबा वो कौन है, क्या ऊंची शान है, उसकी सब निशान। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हमारी आज की वीडियो का मौजू है अली हजवेरी अल-मरूफ हजरत दाता गंजबख्श रहमतुल्लाह अलैह, दूसरा हिस्सा। उम्मीद करता हूँ हमारी आज की वीडियो आपको पसंद आएगी। मजीद इस तरह की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकॉन को जरूर दबाएं। शुक्रिया। लिखते हैं कि आप तरीकत के जमाल और वक़्त के साहिब दबदबा बादशाह थे और तमाम अहले ज़माना आपके गर्विदा थे। तालीम इब्तिदा में अबू अली ज़ाहद से सरखस में हासिल की। एक दिन में 3 दिन का सबक लेते और 3 दिन अल्लाह ताला की इबादत में मशगूल रहते। आपने मुसलसल रियाजत और मुजाहिदा किया, यहाँ तक कि अल्लाह ने आपको आला मर्तबा पर पहुंचाया। बहुत शाहाना जिंदगी बसर करते थे। शेख अबू मुस्लिम फारसी ने मुझे बताया कि मेरी गोदड़ी में बहुत मैली कुचैली थी। आपके पास पहुंचा तो आप बहुत शाहाना लिबास में तख्त पर दराज थे और ऊपर मिस्री देबा की चादर ओढ़े हुए थे। मैंने ये देखकर दिल में ख्याल किया कि इस ठाठ के साथ फकर का दावा भी अजीब बात है। मुझे देखो कि मैं इस गोदड़ी में फकर का दावा करता हूँ, लेकिन मेरी कोई बात जुबान पर लाए बगैर आपने फरमाया कि तुमने ये बातें किस दीवान में लिखी पाई हैं। मैं इस पर अपने दिल पर बहुत शर्मिंदा हुआ। आपने फरमाया कि तसव्वुफ तो अल्लाह से दिल लगाने का नाम है। आप एक दफा निशापुर से तोस को जा रहे थे। रास्ते में सर्द खाई पड़ती थी। आप अपने पाँव में सर्दी महसूस कर रहे थे। साथ जो दरवेश था वो बयान करता है कि मेरे दिल में ख्याल आया कि अपने रुमाल के 2 टुकड़े करके आपके पाँव पर लपेट दूं, लेकिन फिर ख्याल आया कि मेरा रुमाल बहुत अच्छा है, उसे जाया क्यों करूं। लेकिन मैंने कुछ कहा नहीं। तो उस पहुंचकर हम मजलिस में बैठे थे कि मैंने आपसे सवाल किया, ऐ शेख हक्कानी, अल्हाम और वसवसा में क्या फर्क है? आपने फरमाया कि अल्हाम तो वो है जिसने तेरे दिल में ये ख्याल पैदा किया कि अपने रुमाल को अबू सईद के पाँव के गिर्द लपेट दूं ताकि उसके पाँव को सर्दी ना लगे, और शैतानी वसवसा वो था जिसने तुझे ऐसा करने से रोका। अबू अहमद मुजफ्फर बिन अहमद बिन हमदान के वाकयात में लिखते हैं कि आप औलिया के रईस और सूफियों के नासिया थे। अल्लाह ताला ने रियासत ही के मसनद पर आप पर मैंने खुद उनसे सुना कि दूसरे लोगों ने जो कुछ बियाबानों और जंगलों की मंजिलें किता करके पाया, मुझे अल्लाह ताला ने वो चीजें मसनद और बाला नशीनी में ता फरमाई। फना और बका में आपका कलाम बहुत अच्छा है। मैं एक रोज करमान से आपके पास आया। मेरे कपड़े रास्ते की गर्द से अटे हुए थे। आपने मुझसे कहा, कहो अबुल हसन क्या इरादा है? मैंने कहा कि मेरा दिल समा को चाहता है। आपने उसी वक्त इंतजाम कर दिया और कवालों को बुलाया। लड़कपन का जमाना था, पहले ही कलमात के समा से बेकरार हो गया। कुछ वक्फा के बाद जब मेरा गलबा और जोश कुछ कम हुआ तो पूछा, कहो इस समा से क्या गुजरी? मैंने अर्ज किया, ऐ शेख मैं बहुत खुश हुआ हूँ। फरमाया कि एक वक्त तुझ पर ऐसा आएगा कि ये समा और कौवे की आवाज तेरे लिए यकसा हो जाएगी। समा में कुव्वत उसी वक्त तक है जब तक मुशाहिदा हासिल नहीं होता। देखो कहीं इसकी आदत ना कर लेना कि तेरी तबीयत का जुज बन जाए। अगर ऐसा हुआ तो यही रह जाएगा। तालीम तरीकियत में आपके शेख अबुल फजल मोहम्मद बिन हसन खतली हैं। उनके हालात कलमबंद करते हुए फरमाते हैं कि तरीकत में मेरी इब्तिदा आप रहमतुल्लाह अलैह ही के साथ है। तफसीर, हदीस और तसव्वुफ तीनों के आप आलिम थे। तसव्वुफ में आप हजरत जुनैद के मजहब पर थे, हजरत शेख हजरमी के मुरीद और हजरत सरवानी के मुसाहब थे। 60 साल तक मखलूक से गुम और पहाड़ों में गोशा नशीन रहे। ज्यादातर कयाम जबले लगाम पर रहता था। मैंने आपसे ज्यादा बारोब और साहिब हैबत कोई गू शख्स नहीं देखा। सूफियों के लिबास से हमेशा किनारा कश रहे। एक मर्तबा मैं आपको वजू कराने के लिए आपके हाथों पर पानी डाल रहा था कि मेरे दिल में ख्याल आया कि मैं एक आजाद आदमी हूँ। आखिर मैं इन पीरों की क्यों गुलामी करूं? जो किस्मत में लिखा है वो जरूर पूरा होगा। आपने फरमाया, बेटा जो ख्याल तेरे दिल में पैदा हुआ है मैं उसे जानता हूँ।
ہر کام کا ایک سبب اور ذریعہ ہوتا ہے. یہ خدمت اور ملازمت آدمی کی بزرگی کا سبب بن جاتی ہے. یہ ٹھیک ہے کہ حق تعالیٰ چاہتا تو ایک سپاہی زادے کو تاج شاہی پہنا دیتا ہے. جس روز آپ کی وفات ہوئی تو آپ بانیہ اور دمشق کے درمیان پہاڑ پر واقع ایک گاؤں بیت الجن میں تھے. آپ کا سر میری گود میں تھا. میرا دل سخت مضطرب اور تکلیف میں تھا، جیسے کہ ایسے محسن اور دوست کی علیحدگی کے خیال سے ہونا ہی چاہیے تھا. آپ نے فرمایا، بیٹا میں اعتقاد کا مسئلہ بیان کرتا ہوں. اگر تو اپنے آپ کو اس کے مطابق درست کر لے گا تو ہر قسم کے رنج و تکلیف سے بچ جائے گا. یاد رکھو، ہر جگہ اور ہر حال اللہ تعالیٰ کا پیدا کردہ ہے، خواہ وہ نیک ہو یا بد. تیرے لیے مناسب ہے کہ تو اس کے کسی فعل پر انگشت نمائی نہ کرے اور نہ ہی دل میں اس پر معترض ہو. آپ نے ابھی اتنی بات فرمائی تھی کہ اپنی جان خداوند کریم کے سپرد کر دی. قصب روحانی کے لیے آپ حضرت علی حجویری نے شام، عراق، فارس، کازخستان، آذربائیجان، تبرستان، خوزستان، کرمان، خراسان، ماورا نہر اور ترکستان وغیرہ کا سفر کیا. ان ممالک میں بے شمار لوگوں سے ملے اور ان کی صحبتوں سے فیض حاصل کیا. صرف خراسان میں جن مشائخ سے آپ ملے ان کی تعداد 300 ہے. ان کے بارے میں فرماتے ہیں کہ میں نے خراسان میں 300 اشخاص ایسے دیکھے ہیں کہ ان میں سے صرف ایک سارے جہان کے لیے کافی ہے. دوسرے ہم اثر جن سے متاثر ہوئے، اپنے زمانے کے جن بزرگوں سے آپ کو خاص طور پر متاثر ہوئے، ان کے اسماء گرامی یہ ہیں. ان کے بارے میں تاثرات بھی قوسین میں درج ہیں. شیخ محمد ذکی بن علا، زمانے کے سردار اور محبت کا شعلہ. شیخ القاسم سدیسی، پیر مجاہدہ. شیخ الشیوخ ابو الحسن بن سالبہ، توحید میں روشن بیاں. شیخ ابو اسحاق بن شہریار، صاحب دبدبہ. شیخ ابو الحسن علی بن بکران، بزرگ صوفی. شیخ ابو عبداللہ جلیدی، بہت احترام والے. شیخ ابو طاہر مکشوف، جلیل القدر بزرگ. شیخ احمد بن شیخ خرقائی، خواجہ علی بن الحسین سیرکانی، وقت کے سیاح. شیخ مجتہد ابو العباس دامغانی، خدا کے اقبال کا سایہ. خواجہ ابو جعفر محمد بن علی الجومینی، محقق بزرگ. خواجہ رشید مظفر بن شیخ ابو سعید، دلوں کا قبلہ. خواجہ شیخ احمد جمادی السرخسی، وقت کے پہلوان. اور شیخ احمد نجار سمرقندی، زمانے کے بادشاہ رحم اللہ علیہم. دو اہم واقعات اپنے تلاش و جستجو کے زمانے کا ایک واقعہ بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ مجھے ایک مشکل پیش آئی. اس کے حل کے لیے میں نے بہت مجاہدے کیے، مگر یہ مشکل حل نہ ہوئی. اس سے پہلے بھی مجھے ایک مشکل پیش آئی تھی اور اس کے حل کے لیے میں نے حضرت شیخ ابو یزید کی قبر کی مجاوری اختیار کر کے اس پر غور و فکر کیا تھا اور میری وہ مشکل وہاں حل ہو گئی تھی. اب کہ میں نے پھر ایسا کیا، برابر 3 ماہ تک ان کا مجاورہ پڑوسی بنا رہا. ہر روز 3 مرتبہ غسل کرتا رہا اور 30 دفعہ وضو کرتا رہا، لیکن میری یہ مشکل حل نہ ہوئی. بالآخر میں نے خراسان جانے کا ارادہ کیا اور راستے میں رات کے وقت ایک خانقاہ میں رات بسر کرنے کے لیے ٹھہرا. وہاں صوفیوں کی ایک جماعت بھی تھی. میرے پاس اس وقت موٹے کھردرے ٹاٹ کی ایک گودڑی تھی اور وہی میں نے پہن رکھی تھی. ہاتھ میں ایک عصا اور کوزہ لوٹا تھا. اس کے سوا اور کوئی سامان میرے پاس نہیں تھا.